यूट्यूब पर एक चैनल है रफ्तार के नाम से, और रफ्तार एक ऐसा चैनल है जहाँ पर डॉक्यूमेंट्री वीडियोस बनाई जाती हैं और एजुकेशनल कंटेंट जो है वो बनाते हैं। वो वाला एजुकेशनल कंटेंट नहीं होता, थोड़ा मतलब समझ लें आप, थोड़ा सीरियस टॉपिक्स वो डिस्कस करते हैं। आप उनके चैनल पर अगर जाएं, आपको सारी जो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स है वो समझ में आ जाएगी। उन्होंने हर चीज़ पे बात करी है, चाहे वो MQM हो, फौज हो और पुलिस हो, और जो फौजी ऑपरेशंस हुए हैं उनके लिए हर तरह के टॉपिक को उन्होंने जो है वो डिस्कस किया है। पॉलिटिकली तो काफ़ी ज़्यादा उनका कंटेंट जो है वो पड़ा हुआ है, वो हर चीज़ को कवर कर चुके हैं। होता कुछ यूँ है, 17 मार्च 2025 यानी कि आप समझ लें ऑलमोस्ट कोई एक हफ्ता पहले रफ्तार के ऊपर एक वीडियो आती है जिसका टाइटल होता है दी अदर साइड ऑफ जीतो पाकिस्तान एंड JDC। और इस वीडियो में वो ज़फ़र अब्बास को, अली शेखानी को और फ़ाद मुस्तफ़ा को अपने थंबनेल में लगाते हैं। उसके बाद उनके जो है वीडियो का बेसिकली मकसद ये था वीडियो बनाने का कि जो चैरिटी इदारे पाकिस्तान में काम कर रहे हैं उनके बारे में डिस्कस किया जाए कि उनके पास किस तरीके से पैसा आ रहा है, वो किस तरीके से काम कर रहे हैं, सही कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं, सारी जो है उन्होंने वीडियो के अंदर उस चीज़ को एक्सप्लेन किया, लेकिन किसी चैरिटी इदारे का नाम नहीं लिया। हाँ, बहरहाल उन्होंने JDC की जो नाम उन्होंने टाइटल में लिखा, थंबनेल में ज़फ़र अब्बास की और अली शेखानी की उन्होंने तस्वीर भी लगाई। दूसरी उन्होंने जीतो पाकिस्तान में जो है फ़ाद मुस्तफ़ा होस्ट करते हैं उसको, उनकी वीडियो, उनकी पिक्चर जो है वो थंबनेल पे लगाई। बेसिकली चैरिटी इदारों को उन्होंने एक्सपोज किया, और दूसरी तरफ ये भी एक तरीके से जो चंदा धंधा मॉडल चल रहा है, जीतो पाकिस्तान और ये गेम शोज सारे चल रहे हैं, इनको भी उन्होंने उसमें जो है अपनी वीडियो में एक्सपोज किया। दूसरा, 2 दिन बाद उनकी एक और वीडियो अपलोड होती है चंदा धंधा के नाम से, और वो फुल डॉक्यूमेंट्री स्टाइल में अपलोड होती है, और उसमें वो और मज़ीद जो है वो इन चैरिटी इदारों को एक्सपोज करते हैं। पहली वीडियो जो होती है ना जिसमें फरहान मलिक खुद वो इतनी ज़्यादा, वो बेसिकली किसी डॉक्यूमेंट्री स्टाइल में उसको कह लेंगे आती है, लेकिन वो बेसिकली फरहान मलिक का अपना इंटरव्यू एक तरीके से था, 1-to-1 क्वेश्चन आंसर थे अपने जो है वो टीम मेंबर के साथ। अब मुझे इस बात की हैरत ये होती है कि फरहान मलिक को अरेस्ट कर लिया जाता है, FIA उन पे 4 रोज़ का जिस्मानी रिमांड भी होता है उनके ऊपर FIA में, और अभी भी स्टिल वो अरेस्टेड हैं। मेरी ये समझ में नहीं आता कि फरहान मलिक के चैनल ने, रफ्तार ने इतने बड़े बड़े लोगों को एक्सपोज किया। उन्होंने आर्मी चीफ के ऊपर वीडियो बनाए, पॉलिटिक्स के ऊपर वीडियोस बनाए, उन्होंने सारी पॉलिटिकल जमातों के ऊपर उन्होंने वीडियोस बनाई हैं, उन्होंने फौजी ऑपरेशन डिस्कस किए हैं, 90s की पॉलिटिक्स डिस्कस करी है, MQM को डिस्कस किया उन्होंने। लेकिन फरहान मलिक ने जब अपनी वीडियो इस हवाले से बनाई, चैरिटी इदारों को एक्सपोज किया रफ्तार ने, उसके बाद उन्होंने एक और वीडियो डाली चंदा धंधा के नाम से, उसमें उन्होंने रफ्तार ने जो है वो चैरिटी के इदारों को एक्सपोज किया, तो अरेस्ट कर लिया जाता है फरहान मलिक को। हालांकि उसमें कोई उन्होंने इतना बड़ा कोई उन पर इल्ज़ाम नहीं लगा दिया था कि आप कोई इससे कोई बहुत गलत काम करो। उन्होंने सिर्फ एक चीज़ को डिस्कस किया, आवाम के सामने एक चीज़ रखी कि ये पैसा हमें लगाने पर एतराज़ नहीं कि आप लगा रहे हो, लेकिन ये पैसा आ कहाँ से रहा है। ज़ाहिर है जब इनसे कुछ बोलो तो ये बोलते हैं सेठ खिला रहा है, तुम्हारा क्या जा रहा है। भाई, इस चीज़ की इजाज़त ना दीन देता है हमारा, क्या आप इस तरीके से जो है तमाशे करो रोड पे, और इस तरीके से लोगों को चैरिटी के ऊपर आप पालना शुरू कर दें। इस तरीके से नहीं होता। ज़कात एक जो सिस्टम है वो एक अलग चीज़ है, और ये पता नहीं क्या कर रहे हैं, मेरी तो समझ में मेरी भी नहीं आता ये। उन्होंने इसी चीज़ को उठाया कि आप लोगों को बिल्कुल ही जो है वो समझ में आता है कि आप औरतों को और बच्चों को खाना इस तरीके से खिलाओ, लेकिन जो जवान हट्टा कट्टा आदमी है उसको इस तरीके से खिलाना रोज़ाना बैठा के, और वो आके रोज़ाना एक बंदा आके बैठ के खा के जा रहा है, तो इज़्ज़त नफ्स एक तो आप लोगों की ख़त्म कर रहे हो। उस वीडियो में ये एतराज़ किया गया तमाम चैरिटी इदारों के ऊपर, सिर्फ JDC को उन्होंने पॉइंट आउट नहीं किया। दूसरा ये है कि आप जो है लोगों के अंदर जो कमाने का, मेहनत करने का जज्बा होता है ना, आप उसको ख़त्म कर लो। इसमें जो फरहान मलिक ने एक बहुत अच्छी जो है वो मिसाल दी। बेसिकली उन्होंने कुरान की आयत कोट करी है कि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को, जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत हो रही थी, तो अल्लाह ताला ने हज़रत मरियम को हुक्म दिया, जब हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को भूख लगी तो उन्होंने कहा, अल्लाह ताला ने कुरान में इस चीज़ को कहा, हुक्म दिया हज़रत मरियम को कि वो जो दरख्त है ना उसको हिलाओ, उसमें से खजूर गिरेगी और वो खा लेना उठा के। हालांकि अल्लाह ताला चाहता, इससे पहले तो बिन मौसमी फल हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के पास आ रहे थे अल्लाह की तरफ से, लेकिन यहाँ अल्लाह ताला ने उनको दूसरे तरीके से आजमाया कि उनको कहा कि वो जो दरख्त है
وہاں سے آپ اس درخت کو ہلائیں، کھجور نیچے گرے گی اور وہ کھجور کھا لیں۔ اب یہ اس چیز کو فرحان ملک نے اس میں ڈسکس کیا اور کہا کہ اللہ تعالیٰ ایفرٹ کو ریوارڈ کرتا ہے، اور یہ بالکل حقیقت بات ہے ان کی کہ اللہ تعالیٰ ایفرٹ کو ریوارڈ کرتا ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ آپ لوگوں کو کمانے کی طرف لگانے کی بجائے آپ ان کو اس طریقے سے چیریٹی پہ ہی بس پالے چلے جا رہے ہو۔ چیریٹی بالکل حل ہے، ایک طریقہ ہے، انہوں نے اس چیز کو بھی ڈسکس کیا کہ چیریٹی کرنے میں ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، اور نہ ہم اس چیز کو آپ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ جو ہے غلط کر رہے ہو، لیکن آپ صرف چیریٹی ہی کر رہے ہو، آپ لانگ ٹرم میں جو ہے وہ نہیں سوچ رہے ہو لوگوں کے لیے۔ آپ ابھی آپ کھانا کھلا دو، 8 گھنٹے بعد کھانا پھر ہضم ہو جاتا ہے، پھر انسان بھوکا ہو جاتا ہے، پھر کھانا کھانے کے لیے آ جاتا ہے۔ کب تک اس طریقے سے آپ لوگ جو ہے وہ کھلاتے رہو گے؟ اور اتنے لوگوں کو اس طریقے سے کرنا تو یہ تو ملک کی ترقی کا باعث نہیں بنے گا۔ دوسرا ان کا سوال یہ بھی تھا کہ بھائی اگر اتنی چیریٹی پاکستان میں ہو رہی ہے تو پاکستان میں سے غربت کیوں نہیں ختم ہو رہی؟ غربت یوں ہی ختم نہیں ہو رہی ہے کیونکہ جب لوگوں کو بیٹھ کے کھانے کی عادت ہو جائے گی تو لوگ نہیں کمائیں گے، وہ تو بولیں گے کہ بھائی کھانا ہمیں مل رہا ہے، جائیں گے کھائیں گے۔ اور عزت نفس بھی انسان کی ختم ہو جاتی ہے، ایک دفعہ نہیں کھائے گا، ایک دفعہ انسان شرمائے گا کھاتے ہوئے، 2 دفعہ شرمائے گا، تیسری بار بولے گا، اس کے بعد وہ لگا رہے گا، کھاتا رہے گا روزانہ۔ اور ایک چیز اس میں یہاں پہ فرحان ملک نے جو بات کری کہ اللہ تعالیٰ ایفرٹ کو ریوارڈ کرتا ہے، ایک اس میں حدیث میں بھی جو ہے وہ ڈسکس کرنا چاہوں گا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے جن کی بہت بری حالت تھی، کپڑے بھی ان کے بہت پرانے تھے اور پیر میں چپل بھی نہیں تھی ان کے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پہ ناگواری کے آثار آ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ تمہارے پاس کیا ہے؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ میرے پاس گھر میں صرف ایک پیالہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ پیالہ لے کر آؤ۔ وہ صحابی وہ پیالہ لے کر آئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کی جماعت میں اس پیالے کو دکھایا اور کہا کون ہے جو یہ مجھ سے پیالہ خرید لے؟ تو ایک صحابی کھڑے ہوئے، انہوں نے کہا یا رسول اللہ میں آپ سے یہ ایک دھرم کا لے لوں گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں، اس سے زیادہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پھر دوسرے صحابی کھڑے ہوئے، انہوں نے کہا یا رسول اللہ میں آپ سے 2 درہم کا خرید لوں گا یہ پیالہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پیالہ دیا، ان سے 2 درہم لیے، اس میں سے 1 درہم اس صحابی کو دیا اور کہا کہ اس سے آپ اپنے گھر میں جو ہے وہ کھانے پینے کا سامان ڈالو، اور دوسرا جو 1 درہم تھا اس سے کہا اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کلاڑا خرید کے لے کر آؤ۔ وہ کلاڑا خرید کر لے کر آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مبارک ہاتھوں سے اس کلاڑے میں دستہ ڈالا اور ان کو وہ کلاڑا دیا اور کہا کہ اب مجھے 10 سے 15 دن تک اب مجھے جو ہے وہ دکھائی نہیں دینا، جاؤ جنگلوں میں جاؤ، لکڑی کاٹو اور کاروبار کرو۔ وہ صحابی کچھ ٹائم کے بعد جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ ان کے پاس اتنی بکریاں ہیں، یہ ہیں اور یہ ان کے پاس اس وقت دولت ہے۔ تو انہوں نے زکوٰۃ دینے کا بھی کہا، نبی علیہ السلام نے ان کو حکم بھی دیا کہ تم اپنا اتنا مال جو ہے وہ خیرات کرو۔ تو اللہ تعالیٰ بھی ایفرٹ کو ریوارڈ کرتا ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات بھی یہی ہے کہ آپ لوگوں کو کام کرنے کے اوپر ابھاریں، ان کو کام کرنا سکھائیں، نہ کہ یہ کہ آپ ان کو بیٹھا کے کھلائیں۔ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وہ پیالہ 2 درہم کا بیچا تو کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے یہ نہیں کہہ سکتے تھے، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود سے ان کو کھانا نہیں کھلا سکتے تھے؟ بالکل کھلا سکتے تھے، لیکن کھانا تو وہ 1 ٹائم کا کھاتے اور اٹھ کے اس کے بعد چلے جاتے۔ لیکن کیا وہ زیادہ بہتر تھا یا یہ زیادہ بہتر تھا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم؟ جب انسان خود سے کمانے کے قابل ہو جاتا ہے اور یہی بیسٹ طریقہ ہے، اسی طریقے سے دنیا جو ہے وہ چلتی ہے کہ آپ خود سے کمائیں، کما کے آپ کھائیں، نہ کہ یہ کہ آپ چیریٹیز کے اوپر پلتے رہیں۔ ضرور آپ چیریٹی کریں، لوگوں کو کھلائیں، یہاں اس چیز پہ اعتراض نہیں ہے، لیکن آپ کر کیا رہے ہیں؟ دوسرا انہوں نے یہ کہا جو آپ روڈوں پہ تماشے لگاتے ہیں یہ چیز بھی غلط ہے۔ بالکل یہ چیز تو مجھے بھی سمجھ نہیں آتی کہ روڈوں پہ تماشا لگانے کی کیا ضرورت ہے، لوگوں کی عزت نفس مجروح کرنے کی کیا ضرورت ہے۔ اور ان کا ایک اور اعتراض اس میں یہ تھا کہ جو پیسہ آ رہا ہے، ہمیں پیسہ لگنے پہ اعتراض نہیں ہے، کھلانے پہ اعتراض نہیں، لیکن یہ پیسہ آ کہاں سے رہا ہے؟ کتنے چیریٹی ادارے ہیں پاکستان میں جو آڈٹ نہیں کرتے، دوسری چیزوں میں ان کا پیسہ ملوث ہوتا ہے۔ اور جو ہے انہوں نے دوسری بڑی بڑی چیریٹیز کا بھی بتایا اور کچھ لوگوں کے انہوں نے نام لیے، اس میں سے ایک انہوں نے مجھے یاد ہے مشتاق چھاپرا کو انہوں نے نام لیا، اور انہوں نے بتایا کہ بڑے بڑے جو چیریٹی ادارے ہیں نا پاکستان کے، وہ گمنام لوگ چلا رہے ہیں جن کا لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہے۔ اور واقعی آج تک میں نے بھی مشتاق چھاپرا کا نام نہیں سنا تھا، مجھے نہیں پتا کون ہے یہ، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بڑے بڑے جو چیریٹی کے ادارے ہیں وہ گمنام لوگ چلا رہے ہیں، اور یہ بات حقیقت ہے۔ کافی جو ہے کام جو چیریٹی پہ ہو رہے ہیں، جیسے کہ انہوں نے انڈس ہاسپٹل کا ذکر کیا کہ پورا کا پورا انڈس ہاسپٹل کا جو بجٹ ہے ویلفیئر ہے وہ چیریٹی پہ چل رہا ہے، وہاں کوئی جو ہے وہ پیسہ آپ کا خرچ نہیں ہوتا اگر آپ بڑے سے بڑا علاج بھی وہاں پہ کرانے کے لیے جاؤ۔ اسی طریقے سے شوکت خانہ میں
इमरान खान का एक फेस तो है शौकत खानम को बनाने में, लेकिन उसको चला कौन रहा है, उसका डोनर कौन है, उसका पैसा कौन दे रहा है इतना ज़्यादा, पूरा का पूरा वो नहीं पता लोगों को कि कौन कर रहा है। ये दोनों, इसके अलावा भी उन्होंने और कई सारे नाम लिए। अगर आप उनकी पॉडकास्ट देखेंगे जाके तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा उनकी वीडियो देख के। मेरा ये सवाल है कि फरहान मलिक ने जब पॉलिटिशियंस को एक्सपोज किया, पॉलिटिकल जमातों को एक्सपोज किया, रफ्तार ने पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट पे बात की, सारी चीज़ों को डिस्कस किया, लेकिन रफ्तार ने जब इन 2 वीडियोस को बनाया है उसके बाद फरहान मलिक को अरेस्ट कर लिया जाता है। जो भी इस मुल्क में हक बात करता है उसको उठा लिया जाता है, अरेस्ट कर लिया जाता है, और बड़े बड़े मुजरिम जो हैं दंदनाते फिरते हैं, घूमते फिरते हैं। एक बंदा जो आवाम को एजुकेट कर रहा है, उनको सही बात बता रहा है, उसको आप उठा लेते हैं। अब FIA ने उनको उठाया है, उनका 4 रोज़ का जिस्मानी रिमांड भी है जो न्यूज़ सुनने में आ रही है। अल्लाह ताला उनके लिए आसानी फरमाए, और रफ्तार के लिए भी अल्लाह ताला आसानी फरमाए। बहुत अच्छा काम रफ्तार जो है वो कर रहे हैं, आवाम को एजुकेट वो जिस तरीके से कर रहे हैं, मैं उनको अप्रिशिएट करता हूँ इस हवाले से कि बहुत बेहतरीन काम जो है रफ्तार कर रहा है। मैं खुद भी उनकी वीडियोस देखता हूँ, सब्सक्राइबर हूँ मैं रफ्तार का भी। बहुत ज़बरदस्त तरीके से वो चीज़ों को जो है अलाइन करते हैं, एक एक चीज़ को, डॉक्यूमेंट्री उनकी फुल, एक एक चीज़ जिस तरीके से वो करते हैं, वो बहुत महंगा काम है जो वो कर रहे हैं।